अस्सलाम वालेकुम संगत, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है संगत? तो सारे पे यूट्यूब चैनल ढोल सराय के व्लॉग। सब तो पहले सारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को मुकम्मल 100 लाइक भी करे तो हफ्ता सन संगत असा खड़े नहीं दे पलटा नहीं दे पैसा को पीछो चला ही पाए थी कि बोर पलटे वाला प्यों बीजा रहे ने जरी ये क्या रही है ना, ये मैं हूँ छटम वो पहला क्या रहा जाया पाए जरा जंदा पे तो वो भी दिखे ना, जरा हूँ छटे ना पाया वो भी तो कोई दिखे ना। बाकी इतना के बड़ा धंधे हैं तैयारी में रहते हैं बड़ा जुलते पे हैं कुल खान ही तय बाकी इंशाल्लाह तो कि मौली साहब ख़त्म बैठा तकलीफ कर सको वही माहौल लिखे सा फिलहाल प्लेने में बीजा पिला के जुलते पे हैं कुल खान ही तय। आज सारे व्लॉग बनाने मकसद ये है बाकी जरा नवे दोस्त सारी वीडियो दे पे सारे चैनल को सब्सक्राइब कर गिन सन क्योंकि सारी आने वाली वीडियो तो कने सामने पहुंची वजे। बाकी सारे तो बैक कैमरा दिखे ना मैं पिछो ये दे पे संगत ये कह रहे हैं पानी लगा खड़ा है ये छठा पे बीजा दे पे अद्धा छठी में मैं कर रहे थे अद्धा लाते रे बाल्टी विच भला ये पानी लगा दे मैं के दे दूं बीज तर दे या कहना तरदा कानी पे वाला बुढ़ा पाए ये बीज रहे पहले राधे पान ये तो पै जाया ये दे पे हुए ये को चौथा दी पहले मेरा आ गया ये जंदा भरे दे पे सारा न थूरती भरे कि न बोला मैं ये को भी पिला छोड़ूं ये भी को भी पिला छोड़ूं बाकी जुलते पे खोल खाने तो कोई खेंदे है माहौल وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله وأصحاب سيدنا وأزواج سيدنا وأولاد سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه الصلاة والسلام عليك حبيبي سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك حبيبي سيدي يا نبي الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم آمنت بالله وصدق الله خالقنا العظيم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. تمام دوستان فاقل شريف استفعل هم شروط الكيف من خبير والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون وإلهكم إلى सादा वांडू भाई बड़ी पता पड़े हैं